टुडे पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदीद। मैं हूं एहतशाम रहमान। खबरनामे का आगाज करते हैं ब्रेकिंग न्यूज से। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं पीटीआई ने अपने ही मेंबरान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर कर दिया। जमहूरियत आइन के मुताबिक चलती है। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि हम सेनेट इंतखाबात में धांधली करने की इजाजत नहीं देंगे। हर मैदान में हुकूमत के खिलाफ लड़ रहे हैं। हुकूमत हर इदारे को मुतनाज़ा बना रही है। आपकी खिदमत ने पूरे पाकिस्तान को दिखा दिया है कि इन कठपुतलियों का असल औकात क्या है। 2018 में तो धांधली हुआ था, उनका असल औकात यही है। कराची उनको तीसरी नंबर में इंशाअल्लाह ताला अगले इलेक्शन में तीसरी नंबर उनके सारे जमानत जब्त हो जाएंगे। अब वो परेशान है कि जब हम यूसुफ बलोच जैसे कारकुन को टिकट दिलवाएंगे तो वो धांधली से भी आपको नहीं हरवा सकेंगे। हर मैदान में हम इस हुकूमत के खिलाफ लड़ रहे हैं और उनको शिकस्त दिलवा रहे हैं। जहां जहां बाय इलेक्शंस हुए हैं, जहां बाय इलेक्शंस हुए हैं, कराची से लेके सांगर तक, सांगर से लेके पिशीन बलोचिस्तान तक हुकूमत का इबरतनाक शिकस्त हुआ है। पहले वो बड़ा सुकून से बैठे थे कि ऑपोजिशन तो इलेक्शंस भी बायकॉट कर देंगे, ऑपोजिशन तो सेनेट भी बॉयकॉट कर देंगे, उनका रास्ता आसान हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने वो सियासी कार्ड्स खेले हैं कि अब वो बाय इलेक्शंस की वजह से भी परेशान है, अपने सेनेट इलेक्शंस की वजह से भी बहुत ही परेशान है। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट सेनेट इलेक्शंस में भी इस हुकूमत को ना सिर्फ सिंध से, पंजाब से, मगर इस्लामाबाद में हम वार कर रहे हैं। जहां पर आपको हम खबर दें, गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने मोहम्मद अली सतपारा और दीगर कोहपेमाओं के इंतकाल का ऐलान कर दिया है। हुकूमत ने करार दिया है कि मोहम्मद अली सतपारा अब दुनिया में नहीं रहे। हुकूमत, पाक फौज और लवाकिन सब इस राय पर मुत्तफिक हैं। अली सतपारा और साजिद सतपारा को सिविल एजाजात से नवाजा जाएगा। विफाकी हुकूमत को स्कर्दू एयरपोर्ट को अली सतपारा के नाम से मंसूब करने की तजवीज पेश कर दी गई। अली सतपारा के नाम से कोहपेमाई के लिए स्कूल भी कायम किया जाएगा। अफसोसनाक खबर है, आपको आगाह करेंगे पाकिस्तानी कोहपेमाओं के हवाले से। और अब हुकूमत की जानिब से ये ऐलान किया गया है, गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने मोहम्मद अली सतपारा और दीगर कोहपेमाओं के इंतकाल का ऐलान कर दिया है। हुकूमत ने करार दिया है कि मोहम्मद अली सतपारा अब दुनिया में नहीं रहे। हुकूमत, फौज और लवाकिन सब इस राय पर मुत्तफिक हैं। मोहम्मद अली सतपारा और साजिद सतपारा को सिविल एजाजात से नवाजा जाएगा। विफाकी हुकूमत को स्कर्दू एयरपोर्ट को अली सतपारा के नाम से मंसूब करने की तजवीज पेश कर दी गई है। अली सतपारा के नाम से कोहपेमाई के लिए स्कूल भी कायम किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बात हो जाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से मुतालिक सदारती रेफरेंस में चीफ जस्टिस जनाब गुलजार अहमद का कहना है कि ओपन बैलेट से हॉर्स ट्रेडिंग खत्म होगी या नहीं, कुछ नहीं कह सकते। आर्टिकल 59 में खुफिया वोटिंग का कोई जिक्र नहीं है। आर्टिकल 63A का इत्तलाक सेनेट इंतखाबात पर नहीं होता। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में लार्जर बेंच ने सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस पर समाअत की। चीफ जस्टिस की हदायत पर इलेक्शन कमीशन ने सेनेट वोटर्स का हदायतनामा पेश किया। एडवोकेट जनरल पंजाब ने अटॉर्नी जनरल के दलाइल से इत्तफाक करते हुए कहा कि हदायतनामे में मुतनासिब नुमाइंदगी और खुफिया वोटिंग का जिक्र है। अरकान असम्बली अपनी पार्टी के नज़्म ज़ब्त के पाबंद है, खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई हो सकती है। चीफ जस्टिस ने कार्रवाई से मुतल्लिक पूछा तो अटॉर्नी जनरल ने बताया कि सजा सिर्फ वोटों की
خرید و فروخت پر ہو سکتی ہے، نااہلی بھی ہو سکتی ہے، تاہم سزا کوئی نہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آرٹیکل 63A کا اطلاق سینٹ انتخابات پر نہیں ہوتا اور آرٹیکل 59 میں خفیہ ووٹنگ کا کوئی ذکر نہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے آصف علی زرداری کے 10 نشستیں جیتنے کے بیان کا حوالہ دیا تو چیف جسٹس نے کہا کہ عمومی گفتگو تو ہوتی رہے گی، قانون کی بات کریں۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا کہ آرٹیکل 226 کے تحت وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے علاوہ ہر الیکشن خفیہ رائے شماری سے ہوگا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ خفیہ رائے شماری میں متناسب نمائندگی نہ ہوئی تو آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے دلائل مکمل ہونے کے بعد ایڈوکیٹ جنرل سندھ سلطان طالب الدین نے دلائل دیے۔ ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے کہا کہ ہارس ٹریڈنگ کا سب نے سنا ہے، شواہد کسی کے پاس نہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آئین بذات خود بھی ایک سیاسی دستاویز ہے، آئینی تشریح کرتے وقت عدالت سیاسی کام ہی کر رہی ہوتی ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے اوپن بیلٹ سے ہارس ٹریڈنگ ختم ہونے کا سوال اٹھایا تو چیف جسٹس نے کہا کہ اوپن بیلٹ سے ہارس ٹریڈنگ ختم ہوگی یا نہیں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ افسوس ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اپنے ہی معاہدے سے پھر گئی۔ مساق جمہوریت میں خفیہ طریقہ کار کو ختم کرنے کا معاہدہ کیا لیکن دونوں پارٹیاں اب اس پر عمل نہیں کر رہی۔ ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے الیکشن کمیشن کی ترامیم کے موقف کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 226 میں ترامیم کیے بغیر وفاقی حکومت کی خواہش پوری نہیں ہو سکتی۔ چیف جسٹس نے شکریہ کے ساتھ جانے کا کہا تو ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ دلائل ابھی مکمل نہیں ہوئے، تاہم چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ جنرل بلوچستان کو روسٹرم پر بلایا۔ ایڈوکیٹ جنرل بلوچستان اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے بھی اٹارنی جنرل کے دلائل اپنائے۔ عدالت نے سماعت 1 روز کے لیے ملتوی کر دی۔ ادھر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سینٹ انتخابات کے لیے پرویز رشید کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے ہیں۔ لیگی رہنما کے کاغذات نامزدگی پر تحریک انصاف نے اعتراض دائر کیا تھا۔ یوسف رضا گیلانی کو سینٹ انتخابات کے لیے اہل قرار دے دیا گیا ہے۔ پرویز رشید پر 6 اعتراضات داخل ہوئے تھے جن میں سے 5 اعتراضات رد کر دیے گئے۔ پرویز رشید پر پنجاب ہاؤس اسلام آباد کے ساتھ 7 لاکھ کے ناہندہ ہونے کا الزام ہے۔ پی ٹی آئی کی زینب عمیر نے اعتراضات داخل کراتے ہوئے کہا کہ پرویز رشید نے کاغذات نامزدگی جنرل نشست کے لیے جمع کرائے لیکن بیان حلفی ٹیکنوکریٹ کی سیٹ کا ہے اور غلط بیانی پر وہ الیکشن لڑنے کے اہل نہیں ہیں۔ پرویز رشید اپنی تقریروں میں قومی اداروں کے خلاف بات کرتے رہے ہیں، اس لیے آرٹیکل 63G کے تحت وہ سینٹ انتخابات کے لیے موزوں امیدوار نہیں، جبکہ پرویز رشید قومی اداروں کا راز لیک کرنے پر قصوروار ٹھہرائے گئے تھے اور جسٹس ریٹائرڈ عامر رضا کی انکوائری رپورٹ کو آج تک چیلنج نہیں کیا گیا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سینٹ انتخابات شفاف بنانے کے لیے بیان حلفی لینے کا فیصلہ کر لیا۔ بیان حلفی میں امیدوار ٹکٹ پر پیسے نہ لینے کی یقین دہانی کرائے گا۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ امیدوار نے اگر پارٹی ٹکٹ سے متعلق رقم دی ہے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آگاہ کرے گا۔ امیدوار ووٹ کی خرید و فروخت کے لیے کسی بھی طرح پیسے کا استعمال نہ کرنے تحریری یقین دہانی کرائے گا۔ امیدوار انتخاب میں کرپٹ پریکٹس، آئین اور قانون کی خلاف ورزی نہ کرنے کا بیان حلفی جمع کرائے گا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما شہری رحمان کہتی ہیں پی ٹی آئی ایک جرم چھپانے کے لیے دوسری غلطی کرنے جا رہی ہے۔ حکومت سینٹ انتخابات کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے ہاتھ میں ان کے اپنے ارکان نہیں ہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں شہری رحمان کا کہنا تھا کہ اداروں کو آمنے سامنے کھڑا کر دیا گیا ہے، اپنے ارکان اسمبلی کو قابو میں رکھنے کے لیے الیکشن کو متنازع بنا دیا گیا۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانڈوی والا کا کہنا ہے کہ یوسف رضا گیلانی نے پہلے بھی الیکشن لڑا، اس وقت کوئی اعتراض نہیں لگا۔ میڈیا سے گفتگو میں سلیم مانڈوی والا نے کہا کہ حکومت اور اپوزیشن کے نمبرز میں بہت کم فرق ہے، سینٹ الیکشن میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، سابق وزیر اعظم کی کامیابی کے چانسز زیادہ ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں ایکسپورٹ میں اضافہ خوش آئند ہے، تاریخ میں پہلی بار ریکارڈ قرضے واپس کیے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کرنسی گرتی ہے تو سب سے زیادہ بوجھ غریب پر پڑتا ہے، جب تک روپیہ مضبوط نہیں ہوگا معیشت بھی مضبوط نہیں ہوگی۔ اور روپے کو سٹیبل رکھنے میں یہ جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کا جو انیشیٹو لیا اسٹیٹ بینک نے، میں خاص طور پہ آج اس لیے آپ کو رضا خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ میں آتے ساتھ ہی پہلے دن سے شروع ہوا تھا کہ کسی طرح پاکستان اوورسیز پاکستانیز کو ٹیپ کرو، لیکن وہ ہم نئے آئے تھے، اتنی اور چیزیں تھیں اور صحیح معنی میں جب ہم نے وہ مارکیٹ بھی نہیں کیا جب ہم نے شروع کیا یہ۔ لیکن ابھی
اس میں بہت بڑا پوٹینشل باقی ہے. اور رضا آپ کو یہ جو بھی ہمارے اوورسیز پاکستانیز نے اپنی بڑی سب نے چھوٹی چھوٹی باتیں کی لیکن ہر نے کوئی نہ کوئی تجویز دی آپ کو, اور یہ آپ کا انٹریکشن بہت ضروری ہے ان کے ساتھ, کیونکہ یہ ہیں جو آپ کے سٹیک ہولڈرز ہیں, اور ان کی جو بھی چھوٹی چھوٹی رکاوٹیں ہوں آپ کے پاس سیل ہونا چاہیے اسٹیٹ بینک پہ, جس کی صرف اس وقت کانسنٹریشن ہونی چاہیے. جتنا آپ سہولت پیدا کریں گے اوورسیز پاکستانیز کے لیے, خاص طور پہ جو ہمارے ورکرز ہیں جن کے جو چاہتے ہیں آسانی سے اپنا پیسہ یا پاکستانی بینکس میں ریمٹ کر سکیں اس فیسلٹی کے ذریعے, ان کے لیے جتنی آپ آسانی پیدا کریں گے اتنی تیزی سے یہ ہمارے یہ جو اماؤنٹس بڑھیں گے. تو 88,000 ابھی آپ کے پاس بینک اکاؤنٹس ہوئے ہیں, 88,000, اور غالباً 90 ملکوں میں 97 ملکوں میں. تو اگر اسی ریٹ پہ اگر ہم چلتے گئے تو مجھے جو سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ ہماری اسٹیبلٹی اپنی, کیونکہ ہم نے قرضے, ایک تو بوجھ اتنا قرضوں کا پڑا ہوا ہے ہماری حکومت. ناظرین, کورونا کے خلاف تمام تر کوششیں تدابیر بے سود ہو گئیں. وائرس 24 گھنٹوں میں مزید 52 انسانی زندگیاں نکل گیا. اموات 12,488 ہو گئیں. مزید 1,272 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی. 5,67,300 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے. 5,30,600 افراد صحت یاب ہوئے, جبکہ 24,000 مریض تاحال زیر علاج ہیں. کورونا سے پاکستان بھر میں مزید 52 افراد انتقال کر گئے ہیں. پنجاب میں 5,138, سندھ میں 4,263, خیبر پختونخوا میں 2,015, بلوچستان میں 199, گلگت بلتستان میں 102, آزاد کشمیر میں 284, اسلام آباد میں 487 اموات ہو چکی ہیں. 24 گھنٹوں میں 1,272 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے. پنجاب میں 1,65,716, سندھ میں 2,54,700, خیبر پختونخوا میں 70,306, بلوچستان میں 19,000, گلگت بلتستان میں 4,945, آزاد کشمیر میں 9,629 اور اسلام آباد میں 43,000 افراد کورونا کا شکار ہوئے. دوسری جانب دنیا بھر میں کورونا سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 24,43,000 تک پہنچ گئی ہے. مریضوں کی تعداد 11 کروڑ 6 لاکھ ہو گئی ہے. 8 کروڑ 55 لاکھ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں. موذی کورونا وائرس کے وار جاری ہے. امریکہ میں 5,03,000, برازیل میں 2,42,000, بھارت میں 1,56,000, میکسیکو میں 1,77,000, روس میں 82,000, فرانس میں 83,200, برطانیہ میں 1,19,000 اور سعودی عرب میں 6,445 اموات ہو چکی ہیں. اور اب علاقائی خبریں. مٹیاری کے قریب قومی شاہراہ پر تیز رفتار کار اور موٹر سائیکل میں ٹکر. حادثے کے باعث موٹر سائیکل سوار جاں بحق اور دوسرا زخمی ہو گیا. کبیرہ نے پولیس لاش اپنی تحویل میں لے کر سول اسپتال مٹیاری منتقل کر دی. مٹیاری کے قریب قومی شاہراہ پر تیز رفتار کار اور موٹر سائیکل میں تصادم ہو گیا. موٹر سائیکل سوار جاں بحق اور دوسرا زخمی ہو گیا. کبرانی پولیس نے لاش تحویل میں لے کر سول اسپتال منتقل کر دی ہے. ایبٹ آباد کی تحصیل حویلیاں کے درجنوں دیہات کا گزشتہ کئی سالوں سے شہر سے رابطہ منقطع ہے. طلبہ اور مریضوں کو آمد و رفت میں شدید پریشانی کا سامنا ہے. اہم حکومتی عہدوں پر فائز رہنے والے بھی عوام کا یہ دیرینہ مسئلہ حل کرنے میں ناکام ہیں. تحصیل حویلیاں کے گاؤں رجویہ سمیت متعدد دیہات کے مکینوں کو آمد و رفت میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. 1 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے. سڑک پانی میں بہہ گئی تھی جو تاحال تعمیر نہیں ہو سکی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے MNA اور سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی مرتضی جاوید عباسی، مسلم لیگ نون کے ہی MPA سردار اورنگزیب نلوٹ جو مسلسل 3 بار اسی حلقے سے منتخب ہوئے مگر کوئی ترقیاتی کام نہ کروایا جا سکا. خیرپور دادو میں معصوم بچی کو زیادتی کا شکار بنانے والے ملزم کے خلاف سول سوسائٹی کے افراد کی جانب سے چھتری چوک سے لے کر پریس کلب خیرپور تک ریلی نکالی گئی. مزید جانتے ہیں سراج الدین شاہوانی کی اس رپورٹ میں. دادو میں معصوم بچی کو زیادتی کا شکار بنانے والے ملزم کے خلاف خیرپور سول سوسائٹی کے افراد کی جانب سے چھتری چوک سے لے کر
प्रेस क्लब खैरपुर तक एहतजाजी रैली निकाली। में शरीक अफराद के हाथों में प्ले कार्ड उठाए रखे थे जिन पर मुल्ज़मान के खिलाफ नारे दर्ज थे। सिविल सोसाइटी के अफराद का कहना था, सब खैरपुर के बाशऊर अवाम हम यहाँ पर इस वजह से इकट्ठे हुए कि कल दादू में एक 2 साल बच्ची अफशा शाहानी, जिसको बेदर्दी से एक वैशी सिफत इंसान ने उसको अपनी हवस पूरी करने के लिए उसको ज़्यादती का निशाना बनाया। ये एक नहायत ही एक अफसोसदा और इंतहाई तकलीफ़दा ये इस किस्म के जो क्राइम्स हो हमारे मुआशरे में होते जा रहे हैं। मैं ख़ुद एक 1.5 साल बच्ची का बाप हूँ और जब मैं इस तरह के वाक़या सुनता हूँ, अखबार में पढ़ता हूँ या इवन सोशल मीडिया पे सुनता हूँ तो इंतहा दर्जे की मुझे तकलीफ होती है। जैसे मासूम बच्ची जो 2 साल की बच्ची है उसको उन्होंने जना का शिकार बनाया हुआ है, ज्यादती का शिकार बनाया हुआ है, अजियत का शिकार बनाया हुआ है। इसीलिए हमारी पहली और आखिरी डिमांड ये है कि दुरुस्त और फेयर इन्वेस्टिगेशन की जाए और इस मामले के लिए सिंध असेंबली प्रॉपर तरीके से रेजोल्यूशन लाए और एक कानून साजी करे कि मुल्ज़मान को सख्त से सख्त सज़ा देकर मासूम बच्ची और उनके वर्सा के साथ इंसाफ किया जाए। कैमरामैन अमजद अली के साथ सिराजुद्दीन शेवानी, टीवी टुडे न्यूज़ खैरपुर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा सैयद खुर्शीद अहमद शाह का कहना था कि पाकिस्तान खुशकिस्मत मुल्क है जहां पर मुत्तफ़िक़ा आइन मौजूद है, जिसमें अगर कोई छेड़छाड़ या ऑर्डिनेंस वगैरह के जरिए तरमीम करने की कोशिश की गई तो इसके खतरनाक नताइज निकल सकते हैं। सकर की एहतसाब अदालत में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए खुर्शीद शाह का कहना था कि सेनेट इलेक्शन के हवाले से भी आइन मौजूद है, अगर इसमें तरमीम की जरूरत है तो हुकूमत इसे पार्लियामेंट बुलाकर इस पर बहस कराए। उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान और रियासत की मजबूती का दारोमदार इसी आइन पर है। अगर सदारती ऑर्डिनेंस या किसी और जरिए से आइन में तरमीम की कोशिश की गई तो पार्लियामेंट की अहमियत खत्म हो जाएगी, मगर इस बात में कोई शक नहीं है कि इमरान खान ने अपने पहले दिन से पार्लियामेंट को अहमियत ही नहीं दी, इसे तस्लीम ही नहीं किया, उसे पता ही नहीं कि पार्लियामेंट होती क्या है। मैं उसे शाबाशी देता हूं कि वो अपोजिशन में रहकर जो अल्फाज पार्लियामेंट के लिए इस्तेमाल किया करते थे आज भी उन पर ही कायम है। RUJ, DUJ और सिटी प्रेस क्लब ओकाड़ा की तकरीब हलफबरदारी तकरीब ओकाड़ा आर्ट काउंसिल के सब्ज़ाजार में मुनक़िद हुई, जिसके मेहमान खुसूसी तर्जुमान पंजाब हुकूमत सैयद गुलजार सिब्तैन शाह थे। मज़ीद तफसीलात जानते नुमाइंदा टीवी टुडे अदनान चौधरी की इस रिपोर्ट में। DUJ, RUJ और सिटी प्रेस क्लब ओकाड़ा की तकरीब हलफ वफादारी ओकाड़ा आर्ट काउंसिल में मुनक़िद हुई, जिसमें जिला भर से 19 प्रेस क्लब के ओहदेदारान व मेंबरान ने शिरकत की। इसके अलावा सिविल सोसाइटी, वकला और दीगर तंजीमों के ओहदेदारान व मेंबरान ने कसीर तादाद में शिरकत की। सिटी प्रेस क्लब ओकाड़ा से तर्जमान पंजाब हुकूमत सैयद गुलजार सिब्तैन शाह, साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां मंजूर खां वट्टू ने DUJ के ओहदेदारान से हलफ लिया, जबकि RUJ ओकाड़ा के ओहदेदारान से साबिक वज़ीर हायर एजुकेशन रज़ा अली गिलानी ने हलफ लिया। तकरीब से खिताब करते हुए तर्जमान पंजाब हुकूमत सैयद गुलजार सिब्तैन ने कहा, सहाफ़त एक मुक़द्दस पेशा है, अगर सहाफ़त मुस्बत की जाए तो ये मजलूम के लिए ढाल और जालिम के लिए तलवार का काम करती है। हुकूमत पंजाब सहाफ़ियों के लिए हर तरह के वसाइल बरूए कार लाएगी और इनके जायज़ मुतालबात को हर तरह यकीनी बनाएगी। कैमरामैन टीम के साथ अदनान चौधरी, टीवी टुडे, रिनाला खोर्द। उधर जहानिया में शदीद धुंध के बायस 2 मोटरसाइकिलों में तसादुम हो गया। तसादुम के बायस 5 तालिब इल्म शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को THK अस्पताल जहानिया मुंतकिल कर दिया गया। 2 तालिब इल्मों की हालत इंतहाई तफ्शीशनाक बताई जाती है। जहानिया के नवाही चक 152 में 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 5 तालिब इल्म करीबी स्कूल जा रहे थे कि दोनों मोटरसाइकिल शदीद धुंध की वजह से आपस में टकरा गईं, जिसकी वजह से 5 तालिब इल्म शदीद जख्मी हो गए, जिन्हें रेस्क्यू ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल जहानिया मुंतकिल कर दिया। 2 तालिब इल्म अली अकबर और मोहम्मद रफीक की हालत तशवीशनाक होने की वजह से उन्हें नेशनल अस्पताल मुल्तान मुंतकिल कर दिया गया है। मुजफ्फरगढ़ में पंजाब फूड अथॉरिटी ने कार्रवाई करते हुए मुजरे सेहत दूध से भरी गाड़ी पकड़ ली। गाड़ी में मौजूद 1450 लीटर मुजरे सेहत दूध तल्फ कर दिया गया है। मुजफ्फरगढ़ में पंजाब फूड अथॉरिटी ने हेड बुकेनी में कार्रवाई की। DG पंजाब अथॉरिटी रफाकत अली नसवाना के मुताबिक कार्रवाई के दौरान मुजरे सेहत दूध से भरी गाड़ी पकड़ी गई। DG फूड अथॉरिटी के मुताबिक गाड़ियों में मौजूद 1450 लीटर मुजरे सेहत दूध को तल्फ कर दिया गया। सज्जाद मलिक कलेक्शन सेंटर को गैर मेयारी दूध फरोख्त करने पर 10,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया। दूध में फैट की कमी और पानी की मिलावट शामिल थी। DG फूड अथॉरिटी ने मजीद कहा कि मिलावट दूध बच्चों की नशोनुमा में कमी का बायस बनता है। बुनियादी ग़िज़ा में मिलावट करने वालों को किसी सूरत भी मुआफ नहीं किया जाएगा।
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے بھی آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے.